बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे नावल हम सफ़र के सीज़न 6 और एपिसोड नंबर 4 में आप दोस्तों को खुशामदीद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और साथ में लगी घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमी किया करें। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट एपिसोड की तरफ। वो चीख ही पड़ी थी। हदीद ताशफीन इम्तिसाल की जगह किसी दूसरी लड़की को देख के बौखला के पीछे हटा था और जल्दी से लाइट ऑन कर दी थी। रोशनी होते ही वो इस मोम सी लड़की को देखने लगा जो कांप रही थी और साथ में गहरे गहरे सांस भी ले रही थी। खौफज़दा नज़रों से इसे देखा था, कौन हो तुम, और फिर साथ ही नज़र इसके हाथ में मौजूद छुरी पर गई। हदीद ने जल्दी से हाथ पीछे किया था और छुरी भी फेंक दी थी, जबकि शमाइम खौफज़दा नज़रों से इसे ही देख रही थी। मुझे माफ़ कर दो, मुझे मत मारो, मैंने कुछ नहीं किया, मेरा पीछा छोड़ दो, वो चीख रही थी, जबकि हदीद बौखला गया था। देखो देखो मिस, मत रोइए प्लीज़, मिस प्लीज़, वो इसे पुरस्कून होने को कह रहा था जबकि वो रो रही थी। बैकग्राउंड से लगी खौफज़दा नज़रों से इसे देख रही थी अनाजिया भाभी। वो रोती हुई उसे बुला रही थी। हदीद ने बौखला के दरवाजे की तरफ देखा, फिर इस लड़की को देखने लगा। देखिए आप मत रोइए प्लीज़, देखिए मेरे हाथ में कुछ नहीं है। वो इसे अपने हाथ दिखाने लगा, जबकि वो अब भी खौफज़दा थी। भीगी खौफज़दा आंखें, मेरा गला दबाओ, वो रोते हुए बोली थी। अरे नहीं, मैं मर्डर थोड़ी करता हूँ। वो मुस्कुराने की कोशिश करता इसके पास बेड पे बैठने लगा था, जबकि शमाइम चीखती हुई बेड से दूसरी तरफ उतरी थी। हदीद भी बौखला गया था। अरे आप चीख क्यों रही हैं? लेकिन इस पे कौन सा असर होना था, वो रोए जा रही थी। हदीद इसके करीब आने लगा। वो चीखती दीवार से लगी थी। इसके करीब आके इसके मुंह पे अपना हाथ रख लिया। चीख क्यों नहीं है आप बिला वजह? वो चिल्लाया था। चुप, एकदम चुप, वो इसे डांटते हुए बोल रहा था, जबकि वो भीगी आंखों में खौफ लिए इसे देख रही थी। हदीद पल भर के लिए इन आंखों में जैसे डूब गया था। इम्तिसाल कहाँ है? वो अब पूछ रहा था। आप इसके बेड पे क्या कर रही हैं? शमाइम ने इशारे से अपने मुंह से हाथ हटाने को कहा था। चीखेंगी तो नहीं, वो इत्मीनान हासिल कर लेना चाहता था। इसने नफ़ी में सर हिलाया था। हदीद ने हाथ हटा दिया तो वो अपनी सांस बहाल करने लगी। मैं इम्तिसाल का भाई हूँ, छोटा भाई हदीद ताशफीन। वो अपना तारुफ करवाने लगा था और आप, वो अब इससे पूछ रहा था। मैं वो अनाजिया भाभी की नंद, वो हकलाते हुए बोली। अरहान अली ख़ान और अलियार ख़ान की बहन। वो हैरान हुआ था। अरहान अली ख़ान दी ग्रेट पॉलिटिशियन, तो आप क्यों इतनी डरपोक हैं? वो इसे नज़र भर के देखता पूछ रहा था। शमाइम को बुरा लगा था। मैं डरपोक नहीं हूँ। आप यूँ मेरे सर पर खड़े होंगे आधी रात को इस छुरी के साथ तो ये सब होगा, मैं चीखूँगी ही, वो बुरा बनाते हुए बता रही थी। इसने भी इस बात में सर हिलाया। बात तो बड़े पते की है आपने। शमाइम ने इसे शाकी नज़रों से देखा था। नहीं मतलब, जब अचानक फ्लैट का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी। शमाइम डर के इसके सीने से जा लगी। मुझे बचा लें प्लीज़। हदीद ने चौंक के इस सिमटी सी नाजुक लड़की को देखा और फिर कमरे के दरवाजे पर खड़ी तुम यादों ने फिर दस्तक दी थी और अरहान अली ख़ान बेचैन हुआ था। बेचैनी सी फैली थी पूरे वजूद में। आगे बढ़ के इसने सारी खिड़कियाँ खोल दी थी। ठंडी हवा के झोंकों ने इसके चेहरे को छुआ था, लेकिन बेचैनी और बढ़ी थी। जायशा की बेचैन कर देने वाली यादें इसके हवासों पे छाई हुई थी। कोई रात, कोई लम्हा ऐसा न था जब इसकी याद ने दस्तक ना दी और वो बेचैन ना हुआ हो। इसने सिगरेट जलाई थी और अब सिगरेट के कश पे कश लेने लगा था। गाड़ी पे फायरिंग हुई थी और जायशा का नाजुक वजूद इन गोलियों की जद में आया था। इसे बचाने की कोशिश में इसे भी गोलियां लगी थी। जायशा प्रेग्नेंट थी और वो वहीं दम तोड़ गई। इनका बच्चा भी नहीं रहा था और वो खुद बच गया। क्यों बचा था? ये सवाल हर रात नए सिरे से इसे अजियत देता। इसने सिगरेट दूर फेंक दिया था। यादों ने दस्तक दी तो आंखें भी नम हुई थी। सुर्ख आंखें बहने के लिए बेताब थीं और वो वहीं नीचे बैठ के रोने लगा था। मुल्क का कामयाब पॉलिटिशियन जिसकी बहादुरी की मिसालें दी जाती थी, सब इसे मजबूत आसाब का मर्द समझते, जिसकी शख्सियत देख देख के लड़कियां आहें भरती। वो मजबूत मर्द अब इसी तन्हा कमरे में रात के इस पहर तन्हा अकेला रो रहा था। दर्द था कि बढ़ता जा रहा था, अजियत थी कि इस पे हावी होती जा रही थी। वो निडाल सा रो रहा था जायशा के लिए, जायशा अली ख़ान के लिए, जो शायद इतनी ही ज़िंदगी अपने नसीब में लिखवा के आई थी। इसकी आँख खुली तो खुद को अलियार के सीने पे सर रखे पाया था। घड़ी पे नज़र पड़ी, सुबह के 9 बज रहे थे। वो बौखला के उठी थी जब इसके बाल अलियार की शर्ट के बटन में फंसा होने की वजह से वो अगेन इसके ऊपर गिरी थी। साथ में
ہلکی سی چیخ بھی نکلی تھی۔ الیار آنکھیں کھول کے اسے دیکھنے لگا تھا۔ تم ہر وقت مجھ پہ گرتی کیوں رہتی ہو؟ وہ جو درد سے بلبلا کے اپنے بال اس کی شرٹ کے بٹن سے الگ کر رہی تھی، اس کی بات پہ سرخ پڑ گئی تھی۔ منہ کھولا ہی تھا جب الیار نے اسے روکا۔ نہ گالی نہیں دینا ورنہ تمہاری زبان سے ہی چرا لوں گا۔ وہ اسے آنکھ ونک کرتا بولا تھا۔ تیری تو وہ غصے سے تلملاتی اٹھی تھی، ساتھ میں بال بھی کھینچے تھے، کچھ بال ٹوٹ کے وہیں اٹک گئے تھے اور وہ اپنا بالوں کا جوڑا بناتی بڑبڑا رہی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ سنائی نہیں دے رہا، اونچا بولو۔ وہ اطمینان سے اسے دیکھتا کہہ رہا تھا۔ انازیہ نے دانت پیس کے اس خوبرو بندے کو دیکھا تھا، پھر اس کا لیپ ٹاپ اٹھا کے بولی، میں کہہ رہی ہوں کہ میں تمہارا لیپ ٹاپ لے جا رہی ہوں اور مجھے… وہ نظر بھر کے اسے دیکھتا بولا۔ انازیہ نے ایک نظر اسے دیکھا اور کچھ نہیں کہا۔ اپنا موبائل اٹھا کے چیک کرتی وہ دروازے تک آئی تھی۔ اچھا سنو۔ رخ موڑ کے اس نے الیار کو دیکھا تھا، وہ اسے ہی دیکھنے لگا تھا، زیر لب مسکراتا، لیکن انازیہ کے اگلے جملے پہ لب بھیج لیے تھے اور وہ مسکراتی ہوئی باہر نکلی تھی۔ وہیں باہر سے شیشے کے پار اسے مڈل فنگر دکھا کے وہ جا چکی تھی۔ الیار تلملا کے رہ گیا، لیکن سر جھٹک کے مسکرا دیا تھا۔ یہی انداز تو پسند تھا اس کا الیار کو، کچھ بھی بول دینے والی اور کانوں کو ہاتھ لگانے والی صاف ستھری گالیاں۔ آفس پہنچ کے اس نے اپنا تیار کی ہوئی رپورٹ پر ایک نظر ڈالی، کچھ چیزیں صحیح کی تھی اور پھر شام کی نیوز پیپرز کی سرخی کے لیے رپورٹ تیار تھی۔ اب آئے گا مزہ جب کھلے گا راز ان کا۔ اس کا دھیان اس ہاسٹل کی وارڈن کی طرف گیا تھا۔ اس کو تو کرتی ہوں ابھی میں ٹھیک، دانت پیستے اس نے کہا تھا جب خیام اندر آیا۔ اسے دیکھ کے انازیہ نے لیپ ٹاپ بند کر دیا تھا۔ زیادہ قابل اعتبار بندہ نہیں تھا اسے یہ لگتا تھا۔ گڈ مارننگ مس انازیہ۔ گڈ مارننگ جواباً وہ بھی مسکرائی تھی۔ خیام سامنے بڑی کرسی پہ بیٹھ گیا تھا۔ کیا ہو رہا ہے؟ ایک گرلز ہاسٹل ہے جہاں بہت گندی حرکتیں ہوتی ہیں لڑکیوں کے ساتھ، اور وہاں کی وارڈن بھی ان سب کے ساتھ ملی ہوئی ہے، وہ بتا رہی تھی۔ خیام کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اچھا، وہ خود کو نارمل کرتے ہوئے بولا تھا۔ کون ہے یہ وارڈن؟ ہاں چلو دونوں چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے وہاں، وہ خیام سے کہہ رہی تھی اور ساتھ میں اٹھنے لگی۔ خیام اسے دیکھنے لگا۔ ارے کدھر جا رہی ہو تم؟ کوئی پولیس تھوڑی ہو جو ان کاموں میں ہاتھ ڈال رہی ہو اپنا، وہ اسے روکنے کے لیے بولا۔ میں انسان ہوں خیام، ایک عورت ہوں، کیسے دیکھ سکتی ہوں ان معصوم لڑکیوں کو؟ کیا کچھ ہو رہا ہے وہاں؟ تمہیں کچھ خبر بھی ہے؟ اس وارڈن کو پولیس کے حوالے کر کے اسے اس کی ساری باتیں نکلواؤں گی، وہ دانت پیستے ہوئے بولی تھی۔ خیام ایسے ہی بیٹھا رہا۔ چل رہے ہو کہ نہیں؟ وہ اسے یوں ہی بیٹھا دیکھ کے بولی تھی۔ تو وہ ایک دم سے اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ ہاں چلتے ہیں پھر، میں اپنے کیبن سے اپنا سیل اور کیز لے کے آتا ہوں، کہہ کے وہ اس کے نکلنے سے پہلے ہی اپنے کیبن کی طرف جانے لگا، جبکہ انازیہ اس کی پشت دیکھتی باہر کی طرف چل پڑی تھی۔ ان کے موبائل، ان کے لیپ ٹاپ سب ہیک کر چکا تھا وہ ہیکر۔ جو نمبر اس کو دیے تھے الیار نے، سب کو ٹریس کر کے وہ مہارت سے ہیک کرتا گیا اور سارا ڈیٹا اس کے پاس آتا گیا تھا، جسے وہ ایک ہی بٹن پش کرنے سے ڈیلیٹ کرتا گیا تھا۔ کام ختم کر کے اس نے الیار کو دیکھا تھا۔ سر کام ختم ہو چکا سر، اس بات میں ہلا کے اسے بھاری رقم دے کے اسے بھیج چکا تھا واپس وہ، اور ابھی صبح نازیہ کے جانے کے بعد وہ دیر تک بیٹھا سوچوں میں گم رہا تھا۔ اگر وہ ویڈیو لیک ہو جاتی، اگر وہ تصاویر لیک ہو جاتی۔ اس نے جھرجھری لی تھی، اس نے نہ ویڈیو دیکھی تھی اور نہ تصاویر۔ انازیہ نے اسے سختی سے منع کیا تھا، پرومس بھی لیا تھا اور وہ مان گیا تھا، لیکن اب ایک ہی بات سوچ رہا تھا، شمائم اتنی نادان اور بے وقوف کیسے ہو سکتی ہے کہ کوئی بھی اسے کچھ بھی پلا دے وہ پی لے گی؟ کب بڑی ہوگی وہ، کب ہوگی سمجھدار؟ اگر وہ انازیہ کے پاس نہ جاتی، اگر انازیہ اس کا سامنا نہ ہوتا تو سب وائرل ہو جاتا اور سب ختم ہو جاتا، پوری فیملی برباد ہو جاتی۔ اس نے آنکھیں موند کے گہرا سانس لیا تھا۔ الیار آواز پہ اس نے آنکھیں کھولی تھی اور سامنے رشنا کو دیکھ کے اس کے چہرے پر ناگواری پھیلی تھی۔ جاری ہے دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔